अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अनदर वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तैशज़ाद मलक। आज हम बात करते हैं BTC USD। ये जो मैंने चार्ट खोला है ये डेली का चार्ट है, और आप देख सकते हैं कि जो हमने कोई 4-5 दिन पहले जो हमने चार्ट ड्रॉ किया था, वो अभी तक इंटैक्ट है। अभी तक उसी के मुताबिक ये जो फॉल होती हुई आ रही है इसकी प्राइस। और आज ये जो है तकरीबन 27,000 को की प्राइस को इसने टच किया नीचे आते हुए, लेकिन अभी स्टिल हमारा जो टारगेट है वो मीट नहीं हुआ, वो जो कि तकरीबन 26,600 पर है। मोर लाइकली एक आध दिन में ये इसको टच करेगा। ऑब्वियसली इस ना सर्टेन के इसको टच करता है या नहीं, लेकिन मुझे कोई वजह नज़र आ नहीं रही इसके यहाँ तक ना आने की। ये हो सकता है कि एक आध दिन डिले हो जाए, लेकिन मोर लाइकली इज़ गोइंग टू बी हिट ऑन दिस टारगेट एंड द नेक्स्ट। अगर ये इसको हिट करता है तो फिर नेक्स्ट जो है ये थोड़ा सा बाउंस भी यहाँ से ले सकता है। लाइक अगर ये इसको टच करने के बाद और छोटा सा बाउंस लेके और फिर ये दोबारा नीचे यहाँ तक इसका नेक्स्ट स्टॉप आ सकता है। दूसरा सिनेरियो ये है कि अगर ये यहाँ पे टच करता है इस लेवल को, तो फिर दोबारा अगर ये इस पे बाउंस करेगा तो फिर वो पॉजिटिव होगा, फिर ये ऊपर जा सकता है। तो अभी जब ये प्ले ऑफ होगा तो फिर हम इस पे मज़ीद बात करेंगे। तो नेक्स्ट ये वीकली का चार्ट है BTC USD, और इसमें भी आप देख लें कि ये जो हमने बॉक्स ड्रॉ किया था इससे तो ये खैर अभी सेकंड वीक है कि ये इससे प्राइस नीचे आ चुकी है। और अगला स्टॉप जो बज़ाहिर नज़र आ रहा है वीकली, वो मुझे 200 सिंपल मूविंग एवरेज नज़र आ रहा है, जो तकरीबन एग्जैक्टली 26,000 के आसपास है। तो अगर ये वीकली बेरिश सिनेरियो अगर इसी तरह बना रहता है तो मोर लाइकली ये 200 सिंपल मूविंग एवरेज से आके यहाँ से फिर ये दोबारा आके इस लेवल को रीटेस्ट कर सकता है। ये लेवल है। तो ये है चार्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से। और हम इसके बाद हम देखते हैं कि ईथ वर्सेस BTC जो रेशो है वो उसकी क्या कहानी चल रही है आज। तो इसमें कोई ख़ास अभी इतना ज़्यादा वॉलेटिलिटी नहीं आई अभी। गो की सिनेरियो इसका बेरिश ही चल रहा है, और ये इस वीक भी प्राइस नीचे जा रही है, 0.066 पे आ चुकी है। अगर ओवरऑल ट्रेंड नीचे रहा BTC का, तो अब ये बात ध्यान में रखें कि जब भी BTC की प्राइस नीचे जाती है तो जो ऑल्ट कॉइन होते हैं वो मैसिवली नीचे जाते हैं, यानी इनका जो रेशो होता है फिर वो नेगेटिव चला जाता है। तो ऐसी सूरत में अगर जो पिछले चार्ट में मैंने आपको शो किया है कि अगर BTC की प्राइस 200 सिंपल मूवी एवरेज को आके टेस्ट करती है, तो ऐसी सूरत में ये जो ईथ BTC का रेशो है ये तकरीबन इस लेवल पे आ सकता है, जो कि 100 सिंपल मूविंग एवरेज है, और ये तकरीबन 0.065 के आसपास है। तो इसको टेस्ट कर सकता है। अच्छा, चार्ट की बात अब हो गई, अब हम बात करते हैं कुछ न्यूज़ की। सो फर्स्ट पीस ऑफ न्यूज़ जो है वो ये है कि जो स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक है, इन्होंने कहा है कि बिटकॉइन की प्राइस में हिट 100K बाय ईयर एंड। सो ये आप एक रिपोर्ट है एक बैंक की, और ये गलत भी हो सकती है, सही भी हो सकती है। लेकिन अगर ये बैंक ने कहा है तो इसके पीछे कुछ वजूहत भी होंगी, जिनमें से एक वजह तो यकीनन ये है कि जो रिसेंटली अमेरिका के अंदर जो बैंक की क्राइसिस थोड़े से आए हैं, और जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने सोचा है कि अल्टरनेटिव क्या हो सकता है। तो अल्टरनेटिव के तौर पे उन्होंने उनका रुख जो है वो क्रिप्टो करेंसी की तरफ हुआ है, और स्पेशली BTC की तरफ, जिसको सेफ हेवन के तौर पे समझा जा रहा है कि ये एक स्टोर ऑफ वैल्यू है, और वो अपनी जो दौलत है वो इसमें पार कर सकते हैं। तो ये एक वेरी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है। नॉर्मली बैंक जो हैं बड़े बिटकॉइन के और क्रिप्टो करेंसी के अमूमन और बिटकॉइन के बिलखसूस बड़े नेगेटिव रिव्यूज़ रखते हैं बैंक्स, लेकिन
اسٹینڈرڈ چارٹر نے یہ بات کہی ہے، تو اور ان کی وجہ انہوں نے یہی بیان کی ہے جو میں نے آپ کو آلریڈی یہ بتایا اس کے بارے میں، کہ آلریڈی ایک تو انفلیشن ہے امریکہ کے اندر اور باقی یورپ میں بھی، یو کے میں بھی، اور دوسرا یہ کہ جو انویسٹر ہیں ان کو انٹرسٹ جو ہے وہ کسی الٹرنیٹو ایسٹ کی طرف بڑھتا جا رہا ہے جب بینک میں کرائسس تھوڑا ہوا. اور تیسری جو کافی دنوں سے ہم جس پہ کے اوپر بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ بٹ کوئن کی ہاونگ از اپروچنگ ویری سون. سو مے بی دیز آر فیو ریزنس. اچھا جی، دا نیکسٹ پیس آف نیوز کیا ہے جی؟ سو دیکھتے ہیں جی نیکسٹ پیس آف نیوز کیا ہے. سو ہنی پاٹ بچ، ہاؤ میڈ لینڈس ٹرک بوٹس انٹو اسپینڈنگ 250K آن فیک NFT. تو یہ جو بوٹس ہیں ان میڈ لینڈس کے، تو انہوں نے جو اسکیمرس تھے ان کو پھر کہتے ہیں نا چوروں کو مور پڑ گئے انہوں نے ان کو ٹرک کیا اور ان کی تقریباً 250,000 ورتھ سالانہ خرچ کرائے ہیں، لیکن آن فیک منٹ، کہ وہ ایکچوئل منٹنگ نہیں ہو رہی تھی. But then they have refunded all the money. But it was quite interesting news. So میں نے سوچا چلو آپ کے ساتھ یہ بھی شیئر کی جائے. سو نیکسٹ پیس آف نیوز کیا ہے جی؟ اس پہ چلتے ہیں. یہ نیکسٹ یہ بڑی انٹرسٹنگ نیوز ہے. یہ ایک بہت بڑی بٹ کوئن ویل جو ہے اس نے تقریباً $11 ملین ورتھ کے جو ہے وہ بٹ کوئن جو ہے وہ موو کیے ہیں والٹ کے اندر. اور یہ سمجھے کہ 12 سال تک وہ یہ ویل جو ہے وہ سوتا رہا ہے یا سوتی رہی ہے اس کے بعد یہ آل آف سڈن جاگی. اور تقریباً اس کو کہتے ہیں کہ ہوڈلر، سلیپنگ ہوڈلر، 400 بٹ کوئن، نیئرلی 11 ملین ابھی جو پرائس بٹ کوئن چل رہی ہے اس کے حساب سے تو اس نے موو کیے. اور تقریباً 360 وہ بھی موو ہوئے ہیں 9.8 ملین ٹو ون والٹ، اور ریمیننگ 40 جو ہے وہ ادر لوکیشنز میں اس نے موو کیے. اور ابھی موسٹ ریسنٹلی جب سے یہ نیا سال شروع ہوا ہے، اب تو نیا نہیں رہ گیا، تو اینڈ آف اپریل آ رہا ہے، تو ایک کوارٹر بھی گزر چکا ہے اس کا. وہ یہ کہ کچھ ویلز ہیں جو سلیپنگ جائنٹس تھے، ویلز وہ جنہوں نے کبھی اپنے بٹ کوئن موو نہیں کیے تھے، وہ بھی سلولی اب وہ جو ہے اپنے بٹ کوئنس موو کر رہے ہیں. سو دیر از سم تھنگ فشی گوئنگ آن بیہائنڈ دا سین. ہم بٹ کوئن کی پرائز میں ولیٹیلیٹی دیکھ سکتے ہیں، یا جنہوں نے 11-12 سال سے ویلز نے جنہوں نے ہولڈ کیے ہوئے تھے بٹ کوئن، مے بی دے وانٹ ٹو کیش آؤٹ. اور یہ ٹائم بتائے گا کہ وہ انہوں نے کیوں اس طرح مووز کیے ہیں. نیکسٹ پیس آف نیوز یہ ہے کہ کسی نے یہ بڑا اچھا چارٹ شیئر کیا ہے، اس میں اس نے دکھایا ہے کہ لاسٹ ایئر اگست کے اندر جو ہائیسٹ پرائز تھی ایتھیریم کی وہ تقریباً $2,000 تھی. اور ابھی موسٹ ریسنٹلی پچھلے ہائر پرائز کو اس نے بریک اپ کیا اور 2,000 سے اوپر پرائز گئی، لیکن انفارچونیٹلی اٹس بین ریجیکٹڈ اینڈ ایز اے ریزلٹ اٹس 14% is plummeted price, and now it's hovering around 50-day moving average and 100-day moving average. So 1800 اور 1700 کے درمیان ابھی یہ ٹریڈ ہو رہی ہے. اور اگر یہ سسٹین کر جاتی ابو 2K لیول، so that could be having very bullish sentiment. Unfortunately ایسا نہیں ہو سکا اور یہ ریجیکٹڈ ہوئی وہاں پہ، اور اس کے بعد 14% ڈکلائن آیا اس کا. تو ابھی نیکسٹ جو اس کا سپورٹ لیول بنتی ہے وہ یہی 50-day موونگ ایوریج اور 100-day موونگ ایوریج ہے، اور وہاں سے جا کے یہ باؤنس لے سکتی ہے. سو یہ رینج اس کی پھر بنے گی تقریباً 1700 to 2000 کے درمیان یہ ٹریڈ کر سکتی ہے فار ٹائم بینگ، دین انٹل نیکسٹ موو. تو یہ ہے تھی چھوٹی سی ویڈیو. امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو پلیز اس کو لائک اینڈ سبسکرائب کیجیے گا. اس دعا کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ جہاں رہیں گے خوش رہیں گے، آباد رہیں گے. اللہ حافظ.